खास तौर पर दो सतहों पर, जैसे मैंने कहा दास्तान, दास्तान कहानी का एक कमाल असलूब है। और उसका एक लेटेस्ट एक्सप्रेशन मैं आपको बता दूं, हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको पता होगा कि हैरी पॉटर की जो कामयाबी है उसके पीछे हमारी दास्तानें हैं, क्योंकि उसमें जो उड़न खटोला है, उसमें जो जितनी भी टेक्नोलॉजी यूज की उन्होंने, वो सारी फैंटेसी हमारी दास्तानों ने क्रिएट की थी। क्या बात, इसका ईस्ट से ताल्लुक है, ईस्टर्न ये सारी की सारी इथॉस है। खैर, तो उन दास्तानों का एक लंबा सिलसिला जो आज तक हमारे अफसाने में आ रहा है। और दूसरी चीज गजल है, गजल के साथ वैसे तो कसीदा, मरसिया सब कुछ था, लेकिन गजल में खास तौर पर वली दकनी से लेकर फिर मीर और फिर गालिब, ये मैं एक स्टेप्स बता रहा हूँ कि इन शायरों ने एक तरह से अपने ज़माने को, उसके समाजी हालात को, सियासी हालात को, उसके मुआशरती हालात को सिंबॉलिक वे में उन्होंने सबलाइम तरीके से गज़ल के अंदर लेके आए। बिल्कुल, हम गुफ्तगू के इसी सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। जी वेलकम बैक टू मॉर्निंग मसाला, असगर नदीम सैयद साहब से बात हो रही थी, बहुत मज़ेदार गुफ्तगू चल रही है और सही अब नॉलेज मिल रही है हमें कि अदब है क्या, जो अदब हम बिल्कुल भूलते जा रहे हैं ना उर्दू अदब को, वो आज सही पता चल रहा है कि आखिर लिटरेचर, उर्दू लिटरेचर है क्या। आपसे बात हो रही थी, ये बताइएगा कि अदब के मुख्तलिफ जो अदवार हैं उनके हवाले से एक तो हमें बताइए और ये बताएं कि किस दौर में किस नौयत का काम उतरा। जी, तारीखी तौर पर बहुत से अदवार बनते हैं, लेकिन इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि वक्त के साथ एक्सप्रेशन बदलता है, वक्त के साथ सेंसिबिलिटी बदलती है, तकाजे बदलते हैं। तो जो हमारी बरे सगीर की, ये पूरे एशिया की जो हमारी तारीख है, उसमें एक क्लासिकी दौर जिसका मैंने जिक्र किया, जिसमें बादशाहत रही, जिसमें मुख्तलिफ राजे महाराजे उनका कल्चर रहा, वो हमारा लिटरेचर उसके अंदर अपनी बात करने की कोशिश करता रहा, यानी दास्तानें जो हैं वो भी सिम्बॉलिक हैं, उसमें भी ये पहलू हैं कि एक आमिर बादशाह जो होता है उसके दौर में कैसे गुर्बत बढ़ती है, ये भी हमारी दास्तानें बताती हैं। और ख़ास तौर पर जो दौलत की गैर मुसावी तकसीम है, हमें मीर तकी मीर भी उसके बारे में बताते हैं। गालिब तो खैर बाद का फिनोमेना है और उन्होंने तो ज़िंदगी को खोल के रख दिया। हमारे अदवार में जो इम्पोर्टेंट चीज़ रही है वो है तहरीकें। अदवार में जैसे मैंने बताया सेंसिबिलिटी बदलती है, तो सबसे इम्पोर्टेंट तो वो क्लासिकी दौर है जो गालिब तक आके मुकम्मल हो जाता है। तो क्या तहरीक का क्या रोल होता है? तहरीक ये होती है कि जब एक जमाने के सोचने वाले मिलकर एक एक्सप्रेशन देते हैं और अपने दौर के मसाइल को, अपने दौर की इंसानी सूरत हाल को, इंसानी आशोब को वो समझते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं। जब कोशिश करते हैं तो फिर उनको रास्ता मिलता है कि लिटरेचर को उसके तहत रखा जाए। और हमारे यहाँ जो मूवमेंट्स रही बड़ी दिलचस्प है, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट वो मूवमेंट है जो सर सैयद मूवमेंट जिसको हम कहते हैं, कि अंग्रेज के आने के बाद एक अजीब क्योस था, एक अजीब तरह की राइटर के लिए, सोचने वाले के लिए मसाइल थे कि किस रुख पे सोचें। एक तरफ मॉडर्निज्म आ रही थी, एक तरफ अंग्रेज के आने के साथ अंग्रेजी आ गई थी, अंग्रेजी के साथ अंग्रेजी स्कूल आ गए, ये एक बहुत बड़ा इनकलाब कहना चाहिए कि आ रहा था। फिर दूसरी जंग अजीम जब आती है, या पहली जंग अजीम, उसके बाद दुनिया बदल जाती है, दुनिया की सेंसिबिलिटी बदल जाती है, इंसान को अपने मुकद्दर पे सवालात पैदा करने पड़ते हैं कि इंसान का मुकद्दर क्या, कत्लो गारत है क्या है। सो सर सैयद की तहरीक जो थी या मूवमेंट थी, इसने लिटरेचर में नए अलूम और नए जावियों से, नई जो क्या कहना चाहिए कि तब्दीलियां आनी चाहिए वो लेके आए। उनके साथी थे शिबली, हाली, नज़ीर अहमद, ये सब एक एक था। अब इसके नतीजे में 90s में जब अंग्रेज के खिलाफ मूवमेंट चली, तो प्रेमचंद पहला कहानीकार है जिसने अंग्रेजों के खिलाफ अपने अफसाने लिखे और उनका एक मजमुआ सोजे वतन जब्त हुआ। सही असगर साहब, बिल्कुल इस पे हम बात करते हैं। अभी हमारे साथ कॉलर हैं, देखते हैं कौन है लाइन पे। जी अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहा है? जी अस्सलामुअलैकुम, कौन बात कर रहा है? जी जी, मैं नासिर अहमद तैयब बोल रहा हूँ लाहौर से। जी क्या हाल है आपका?
جی خیریت جی اچھا ابھی گفتگو ہو رہی ہے. ایک تو میں مبارکباد دینا چاہوں آپ کے چینل کو کہ آپ نے ورلڈ رائٹرز ڈے کے حوالے سے یہ پروگرام کیا. جی بہت شکریہ. تو یہ مختصر دو تین باتیں میں عرض کرنا چاہتا ہوں اسی ورلڈ رائٹرز ڈے کے حوالے سے. ہیلو جی بولیے بولیے سن رہے ہیں ہم آپ بولیے. جی جی ایک تو یہ کہ جب ہم ورلڈ رائٹرز ڈے مناتے ہیں تو اس ڈے کو باقی دنوں کی طرح نہیں ہونا چاہیے جیسے ہم رسمی طور پر مناتے ہیں. جی اس کو ایک بالکل رسمی ہے جی کچھ ہمیں چیزیں سامنے رکھ کر منانا چاہیے. مثلاً اگر ہم عالمی ادیبوں کا دن منا رہے ہیں تو ایک صورت ہو سکتی ہے ایسی بات ہوں کہ عالمی ادیبوں کی جو کتابیں ہیں جی ان کو کس طرح ڈسپلے کیا جائے, لوگوں کو آگاہ کیا جائے بالکل. اور ان کو خریدنے اور پڑھنے کی تحریک دی جائے. بالکل ایک تو یہ بہت ہونا چاہیے. مثلاً اگر آپ کے چینل پہ اگر ایسا ہوتا تو منتخب عالمی ادیبوں کی کتابیں بھی یہاں رکھی جاتی اور ان کا تعارف کروایا جاتا اور ان کا جو تھیم ہے اس کو تھوڑا سا زیر بحث لایا جاتا. بالکل ایسا ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھا خراج تحسین ہوتا ورلڈ رائٹرز ڈے کے حوالے سے ان عالمی ادیبوں کے لیے جو اس وقت عالمی منظر نامے میں نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا دوسری بات یہ کہ جب ہم عالمی ادب ادیبوں کا دن مناتے ہیں تو ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ عالمی ادب سے مراد کیا ہے اور کن لوگوں کو ہم عالمی ادیبوں میں شمار کرتے ہیں. اچھا اور وہ لوگ زندگی کائنات اور معاصر جو تہذیبی اشوب والی صورت حال ہے اس کو کس طرح پیش کرتے ہیں. یعنی عالمی ادب عالمی سطح پر ہمارے ادیبوں کا اس ارد گرد کی زندگی کے بارے میں تاریخ کے بارے میں کلچر کے بارے میں اور ان کی تمام لفظ کے بارے میں ویژن کیا ہے. اس ویژن کو لوگوں کے سامنے لانا چاہیے اور یہ کاؤنٹر ویژن ہے میں سمجھتا ہوں جو ہمارے سیاستدان اور ایک عام صحافی میں معذرت چاہتا ہوں ہمیں وہ جو آئی بہت صحافی اور ایک جو تخلیقی ادیب ہے فرق کرنا چاہیے کہ ایک صحافی جب مسائل کا تجزیہ کرتا ہے تو وہ کیسے کرتا ہے اور ایک بڑی سطح کا ادیب جب تخلیقی سطح پہ ساری صورت کو دیکھتا ہے وہ کیسے پیش کرتا ہے. ناصر بہت شکریہ. ناصر بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. بالکل اس پہ بات کرتے ہیں تھوڑی لمبی ہو گئی تھی ہماری باتیں آنی تھی. بالکل یہ ساری انہی چیزوں پہ ہم نے بات کرنی تھی. ہمارے پاس ٹائم کم ہوتا ہے. بالکل یہ ان کی بڑی اچھی بات تھی کہ جی آپ کو کتابوں کو بھی ڈسپلے کرنا چاہیے اور مشہور کتابیں ان کے بارے میں بات. ہم ان ساری چیزوں کے بارے میں ابھی بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ نہیں میں ابھی بات کر رہا تھا کہ ہمارے ہاں جو ترقی پسند تحریک آئی تحریکوں میں یہ ابھی اس پہ بات کریں گے. بلکہ یہی تو بات میں کر رہا تھا کہ ترقی پسند تحریک ہو یا کوئی بھی تحریک ہو وہ جب آتی ہے تو وہ اپنے ماضی کو اپنی تاریخ کو اور آنے والے وقت کو ملا کے دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کس طریقے سے زندگی ہونی چاہیے اور کس نقطۂ نظر سے زندگی کو دیکھنا چاہیے. یہی نظر ترقی پسند ادیبوں نے دی اور برے صغیر کے جتنے مسائل تھے سیاسی سماجی معاشرتی عمرانی تمام کو انہوں نے خاص طور پر ہیومن رائٹس کے حوالے سے کہ انسان کے حقوق کیا ہیں انسان کا ویلیو سسٹم کیا ہے انسان کی سوسائٹی کی تشکیل کیا ہے اور اس میں جو بڑے سوالات ہیں عالمی سطح پر بھی کہ ہم کس خطے میں ہیں ہمارے خطے کا دنیا سے کیا رشتہ ہے اور دنیا سے جو کچھ آ رہا ہے ہم اس کو کس طرح قبول کر رہے ہیں یا ہمیں کس طرح قبول کرنا چاہیے. سو یہ ساری چیزیں تحریکوں کے اندر ہوتی ہیں. سو اس کے بعد پھر نئی شاعری کی تحریک ہے نئے ادب کی تحریک ہے وہ جو دنیا میں چلی. کچھ صرف ہمارے ہاں جو تحریک چلی اس کا تعلق صرف ہم سے نہیں ہوتا اس کا تعلق پوری دنیا سے ہوتا ہے. صحیح. اچھا اصغر صاحب آپ ذرا یہ بتائیے گا کہ اردو ادب کے جو بڑے تخلیق کاروں جو کی زندگی جو تھی ان کے گوشوں کے حوالے سے بتائیے گا کہ ان کے متعلق بتائیں جو بڑے بڑے نام تھے اس میں. دیکھیے جو بات عالمی ادب کے حوالے سے ہو رہی تھی دنیا کا ادب جو ہے وہ انفلوئنس کرتا ہے دوسروں ہر زبان کا ادب دوسرے زبان اور ہمارے یہاں بدقسمتی یہ رہی کہ مختلف زبانوں کا ادب ٹرانسلیٹ نہیں ہوا جس کی وجہ سے ہم خود اپنے خطے کی زبانوں کے ادب سے بھی محروم رہے. اب کچھ کوششیں بعد میں ہوئیں خاص طور پر انگریزی ادب تو ہم تک جلدی پہنچ گیا کیونکہ انگریز کے آنے کے بعد انگریزی سکولوں کالجوں میں آ گئی تھی. لیکن اس کے ساتھ جو بڑا لٹریچر لیٹن امریکہ کا تھا جرمنی کا تھا فرانس کا تھا اسپین کا تھا چین کا تھا رشیا کا تھا جس نے انفلوئنس کیا دنیا کو یا جس نے نئے فلسفیز دیں یا نئے لٹریری کہنا چاہیے نظریات دیے کنسپٹس دیے وہ ان زبانوں کے ذریعے سے آئے. سو اس کا جب ہم پہ اثر آتا ہے تو ہمارا ادب بدلتا ہے. خاص طور پر ہمارے ہاں جدید نظم آ جاتی ہے ہمارے ہاں جدید افسانہ آ جاتا ہے ہمارے ہاں جدید تنقید کی انٹرپریٹیشن آ جاتی ہے اس کے اندر نئے سکولز آ جاتے ہیں. تو ایک بڑی تبدیلی
आपको मिलती है 90s में, इस सेंचुरी के अंदर, 20वीं सदी के अंदर। और उस 20वीं सदी के अंदर जो नए असालीब आते हैं उनको हम लोग सब फॉलो करते हैं और आज तक उसी की कंटिन्यूएशन में है। खास तौर पर ये कि उसमें नफ्सियात का रोल आ गया, फलसफे का रोल आ गया, एंथ्रोपोलॉजी का रोल आ गया, हिस्ट्री का तो था ही। ये सारे अलूम जब आए तो एक राइटर को ये महसूस हुआ कि उसकी जिम्मेदारी सिर्फ ये नहीं है कि जो उसने महसूस किया है वो लिख दे,